हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा सदीक़ा एंड यू आर वाचिंग द कॉरेस्पॉन्डेंट। आज के इस वीडियो के अंदर बहुत अहम सवालात का जवाब हम देने वाले हैं। वो सवालात ये हैं, सबसे पहला सवाल ये है कि मोहसिन नकवी आखिर कौन है जिसको पंजाब का केयर टेकर सीएम बनाया गया है। दूसरा सवाल ये है कि क्यों इमरान खान को मोहसिन नकवी काबिल कबूल नहीं है। और तीसरा सवाल ये है कि क्या मोहसिन नकवी की अपॉइंटमेंट से, क्या उनकी तकर्री से मज़ीद सियासी इंतशार जो है वो बढ़ने वाला है, क्या ये उनकी तकर्री जो है मज़ीद सियासी इंतशार का बाइस बनेगी। सो इन तीनों सवाल का जवाब देंगे और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर मोहसिन नकवी कौन है। सो मोहसिन नकवी की अगर हम पॉलिटिकल से हट के उनका डिस्कस करना शुरू करें, उनकी प्रोफेशनल करियर या उनकी काम क्या करते हैं, उन्होंने ज़िंदगी के अंदर क्या क्या अचीव किया और किस तरह से अपना नाम मनवाया सोसाइटी के अंदर, तो उसके अंदर उनकी काफ़ी ज़्यादा अचीवमेंट्स हैं। बाय प्रोफेशन वो एक सहाफ़ी हैं। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो क्रिस्टियन मॉडल स्कूल से हासिल की, फिर जीसी गए और उसके बाद आला तालीम के लिए वो यूएसए चले गए। जब वो यूएसए में थे, उनका पैशन था जर्नलिज्म, वो सहाफ़त पढ़ रहे थे। उन्होंने सीएनएन को ज्वाइन किया, सीएनएन को एज अ कॉरेस्पॉन्डेंट ज्वाइन किया। वो पाकिस्तान वापस आए और जब पाकिस्तान वापस आए तो वो यंगेस्ट रीजनल हेड ऑफ साउथ एशिया सीएनएन भी बन गए। तो उनको ये सादत हासिल है कि वो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते थे और सीएनएन के लिए सबसे यंगेस्ट जो उनके साउथ एशिया के रीजनल हेड थे वो बने। उसके बाद उनकी ये जो सहाफ़त का पैशन था, इट लेड टू हिम, उन्होंने सिटी न्यूज़ ग्रुप बनाया। सिटी न्यूज़ ग्रुप बनाया, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े इंटरव्यूज़ भी किए। उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो का इंटरव्यू भी इन्होंने कंडक्ट किया। तो ये जो सिटी न्यूज़ नेटवर्क 2009 के अंदर इन्होंने बनाया, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चैनल्स आते हैं, जिसके अंदर सिटी 42 है, सिटी 41 है, यूके 44, चैनल 24 न्यूज़ और रूही टीवी आते हैं। इसके साथ ही साथ ये तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से हट के ये चीफ़ एडिटर भी हैं डेली 42 अखबार के। ये बहुत ही यंग एज में, कहा जाता है 31 ईयर्स की एज में, इन्होंने ये सिटी न्यूज़ ग्रुप जो था इसके इनिशिएशन लिया और इसको स्टार्ट किया। ये रह गया इनका प्रोफेशनल बैकग्राउंड कि वो क्या करते थे, क्या रहे। ऑब्वियसली सहाफ़ी हैं वो बाय प्रोफेशन, बट नाउ आफ्टर जब उन्होंने ये सारा स्टार्टअप ले लिया, न्यूज़ चैनल्स बनाए, उनके सीईओ बने, चीफ एडिटर बने, तो इज़ अ बिजनेसमैन एज वेल। अब इससे हट के इनके काफ़ी ज़्यादा क्लोज़ ताल्लुकात हैं पीपल्स पार्टी से। आसिफ अली जरदारी से कहा जाता है कि इनके बहुत ज़्यादा गहरे ताल्लुकात हैं और ये उनके राइट हैंड या उनकी तकरीरें लिखने का भी काम जो है वो मोहसिन नकवी अदा करते रहे हैं पास्ट में अभी तक। और इनके काफ़ी ज़्यादा गहरे ताल्लुकात हैं विद पॉलिटिशियंस एंड बिजनेसमैन, दोनों पीपल्स पार्टी के भी और नून लीग के भी। उसके साथ ही साथ काफ लीग के भी कुछ सीनियर लीडरान चौधरी शुजात के साथ इनके क्लोज ताल्लुकात हैं। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मोहसिन नकवी को केयर टेकर सीएम बनाने का फ़ैसला किया कल, और रातों रात ही उनसे ओथ भी ले लिया गया, तो उसके बाद काफ़ी ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं इनकी तकर्री के ऊपर। अपोजिशन का पीटीआई जो कि इस वक्त काफ़ी नाराज़ नज़र आ रही है इस तकर्री से। उनका ये कहना है कि ये एक तो नून लीग ने अपना नॉमिनेशन जो दिया था ये उनमें से सेलेक्ट किया गया है, और ना सिर्फ ये बल्कि चूँकि गवर्नमेंट और अपोजिशन को चाहिए था, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, उसके ज़रिए चाहिए तो ये था कि दोनों बैठते, नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, काफ लीग, ये बैठते और जो दो नाम दोनों ने प्रपोज किए हुए थे उनमें से किसी के ऊपर कंसेंसस करने की कोशिश करते, किसी के ऊपर मफाहमत करने की कोशिश करते और अपने उस रिज़ल्ट के थ्रू अपना एक बंदे का नाम लेके आते और उसको केयर टेकर सीएम बनाते। लेकिन चूँकि ये फेल हो चुके थे, कोई भी कंसेंसस नहीं हो पा रहा था इन पॉलिटिकल पार्टी से, इनके जो ज़ाती या जो सियासी इख्तलाफात हैं वो बीच में आते गए, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कन्वीन करना पड़ा और इनको फाइनली डिसीजन लेना पड़ा, और उन्होंने डिसीजन लिया मोहसिन नकवी के ऊपर। अब इसके ऊपर पीटीआई के सारे लीडर्स, ख़ास तौर पे इमरान खान का सबसे पहले ट्वीट सामने आई जिसके अंदर उन्होंने कहा कि एक तो नून लीग के बंदे को उन्होंने बना दिया है
اور ہمیشہ سے جس طرح سے ان کی عادت رہی ہے، جس طرح عمران خان بہت زیادہ دفعہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وہ ہمیشہ اپنے امپائر کو لے کے آتے ہیں، اپنے امپائر کو کھڑا کر کے میچ کھیلتے ہیں. تو یہاں پہ بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ اگین اب آنے والے الیکشن کے لیے نون لیگ نے اور اپوزیشن نے اپنا امپائر کھڑا کر دیا ہے. تو اس طرح کی سچویشن کے اندر کس طرح سے فری اینڈ فیئر الیکشن ہو سکیں گے، یا کس طرح سے ایسے الیکشن ہو سکیں گے، انشور کیا جائے گا کہ کوئی نہ کوئی دھاندلی یا کچھ اس طرح کی سچویشن نہ کریٹ ہو سکے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ محسن نقوی جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے سوارن اینیمی ہیں، یعنی اور ان کی کوئی افیلیشن، کوئی کیئر ٹیکر سی ایم جو ہونا چاہیے تھا وہ اس طرح کا ہونا چاہیے تھا جس کی کوئی افیلیشن نہ ہو. لیکن آپ نے نہ صرف افیلیٹڈ بندہ بلکہ ایسا بندہ جو کہ سامنے سے پی ٹی آئی کا دشمن ہے اس کو لا کے کھڑا کر دیا ہے اور جمہوریت کو ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ فواد چودھری کا یہ کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کبھی بھی ڈس اپوائنٹ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹا، وہ ہمیشہ ڈس اپوائنٹ کرتا ہے اور ابھی بھی انہوں نے یہی کیا ہے. اور پاکستانی عوام کو سارا کا سارا جو ان کا ٹرسٹ تھا، جو تھوڑی بہت امید تھی ملک کے انسٹیٹیوشن سے، وہ ختم ہو چکی ہے. اور پرویز الہی کا اس کے اوپر پھر سے بیان آیا، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ یہ بہت زیادہ کنٹروورشل ہے محسن نقوی کی تقرری، کیونکہ وہ پرویز الہی کے بھی رشتہ دار لگتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کس طرح سے ایک قریبی رشتہ دار کو کیئر ٹیکر چیف منسٹر بنایا جا سکتا ہے جن کی پولیٹیکل افیلیشنز اتنی زیادہ ہوں ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ، خاص طور پہ پی ٹی آئی کے مخالفین کے. تو یہ سب ان کا کہنا تھا. شفقت محمود کا بھی اس میں بیان سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ سیاست کو مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، جمہوریت کا ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، اور حکومت جو ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو تھما دی گئی ہے محسن نقوی کے اپوائنٹمنٹ کے بعد. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ورچولی یعنی الیکشن سے پہلے ہی یہ آخری کیل تھا جو ٹھوک دیا گیا ہے، جس کے بعد اب اور کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا ہے اور کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا ہے. اس کے بعد تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومت ہی بنے گی پنجاب کے اندر. جو یہ سارے تھے عمران خان کا کہنا ہے کہ وہ آج کے دن میں یا کل تک ایک پریس کانفرنس بھی کریں گے جس کے اندر ڈیٹیل سے وہ پلان کریں گے کہ اگلا اسٹیپ ان کا کیا ہوگا، کس طرح سے وہ اس تقرری کو یا تو بوائیکاٹ کریں گے یا اس کے خلاف کیس کریں گے، ہائی کورٹ میں جائیں گے اور اس کو چیلنج کریں گے اس ڈیسیژن کو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جہاں پہ پی ٹی آئی کا اتنا اسٹرانگ آبجیکشن سامنے آیا محسن نقوی کی تقرری کے اوپر، تو اس طرح سے کس طرح یا اس سچویشن میں پیسفل الیکشن ہونا ممکن نہیں، یا پیسفل الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں. اس طرح کی سچویشن میں تو انتشار بڑھتا ہی جائے گا. عمران خان کو قابل قبول نہیں کہ محسن نقوی کو کیوں پنجاب کا کیئر ٹیکر سی ایم بنایا گیا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ کوئی اس طرح کا بندہ سامنے آئے جس کی کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن اتنی کھلے عام سامنے نہ ہو، یا وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کھلے عام دشمن نہ ہو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پولیٹیکل انتشار جو ہے وہ کہیں پہ آ کے رکے گا، کیا پیسفل الیکشن اور فری اینڈ فیئر الیکشن پنجاب میں ہو پائیں گے کہ نہیں.